क्या समझते हैं, क्या सूरत हाल बनने वाली है? अमेरिका की जानिब से जंगी तैयारियां भी की जा रही हैं, ईरान भी कह रहा है कि हम जवाब देंगे। इनफैक्ट ईरान ने यह भी कहा है कि अब नाए हुर्मुज़ में बहरी मशक़ें जो हैं वो शुरू करने वाला है ईरान। और क्या समझते हैं अमेरिका का क्या जवाब हो सकता है? क्योंकि अभी ये भी खबरें आ रही हैं कि बंदरगाह अब्बास के जनूबी हिस्से में वाक़ई एक इमारत में धमाका भी हुआ है, तो मुख्तलिफ किस्म की स्टेटमेंट्स आ रही हैं। तो बताइएगा, अब नाए हुर्मुज़ के बंद करने के हवाले से भी ईरान ने बात की है, तो किस तरह से देख रहे हैं आप इन धमकियों को? आई थिंक जो तो अमेरिकन नेवी की मूवमेंट है उसके हाथ से देखा जाए तो काफी खतरनाक सिचुएशन है, लेकिन बाद इनके 2 एयरक्राफ्ट कैरियर ग्रुप वैसे रहते हैं। आई थिंक पिछले 2 हफ्तों में तो कोई भी नहीं था, तो पहले एक साउथ चाइना सी से भेजा गया अब्राहम लिंकन, और अभी आई थिंक दूसरा जो है वो भी प्लेस हो रहा है। बाय एंड लार्ज दे डोंट एंटर इनटू स्टेट ऑफ हॉर्मस, क्योंकि ये ईरानी रेंज से बाहर रहते हैं, तो नॉर्थ अरेबियन सी में डिप्लॉयमेंट है और शायद मेडिटेरेनियन में वो वहां से हमला कर सकते हैं। अभी भी मेरे हिसाब में जो बिल्डअप है इट इज नॉट इनफ कि वो इमीडिएट स्ट्राइक करें, बिकॉज इसमें ईरान को अगर आप कंपेयर करें इराक के साथ, जब सेकंड या फर्स्ट गल्फ वॉर हुई तो काफी ज्यादा बिल्डअप करना पड़ा था अमेरिका को, तो वो उस लेवल का नहीं है। लेकिन ये जरूर है कि अभी जो स्टैंड ऑफ वेपन सिस्टम है, जिस तरह उन्होंने B-52 या B-1 बॉम्बर जो है भेजे थे कॉन्टिनेंटल यूएस से या डेगो गार्शिया से फ्लाई कर सकते हैं, वो एक एबिलिटी है। और इसमें अभी 3 सिनेरियोस डिस्कस हो रहे हैं आज। आई थिंक 2 दिन से ईरानी वजीर खारजा तुर्किया में इस्तांबुल में, और यहाँ मुलाकात हुई उनकी खान फिदान साहब के साथ जो वजीर खारजा है, और प्रेसिडेंट तैयब एर्दोगान के साथ भी कल मुलाकात हुई। और तुर्की ने तो डेफिनेटली एक मीडिएटर का रोल प्ले किया है और डिप्लोमेसी को आखिरी चांस दिया जा रहा है। लेकिन 3 सिनेरियोस डिस्कस हो रहे हैं। एक तो ये कि एक लिमिटेड स्ट्राइक होगी जिसमें खुदा न खास्ता लीडरशिप को निशाना बनाया जाए और एक क्योस क्रिएट करने की कोशिश की जाए, फिर इंसाइट करके इंटरनल रिवोल्ट के जरिए रजीम चेंज की जाए। दूसरा ये है कि ऑल आउट वॉर, जिसके मेरे ख्याल में चांसेस नहीं है। और तीसरा ये है कि ये सेबर रेटलिंग है, प्रेशर टैक्टिक्स है, और इसमें शायद नेगोशिएटिंग टेबल पे जाके जो है बातचीत जो सेटल हो। और तुर्किया ने ऑफर कर दिया है कि आप आए, उसमें आई थिंक ईरानी वजीर खारजा ने कहा जी अगर टॉक्स होती है तो वी आर रेडी, लेकिन इज्जत के साथ। लेकिन ब्रिगेडियर साहब, तुर्की ने ऑफर तो कर दी है, बड़ी अच्छी बात है, तुर्किया अमन चाहता है, लेकिन प्रॉब्लम ये है जिस तरह से आपने खुद अपने तज़किये में अभी फरमाया, जो 3 ऑप्शंस की बात की, आप किसी की कान पट्टी पर बंदूक बस्तौर रख के, उसके गले पे बंदूक रख के मजबूर करके मुज़ाकरात के लिए कैसे राज़ी कर सकते हैं? क्या आप समझते हैं कि ईरान जो है वो इतने प्रेशर में आके इनसे कोई फ्रूटफुल मुज़ाकरात करेगा? ये आपकी बात ठीक है, क्योंकि इसमें जो बातचीत भी होनी है अभी अमेरिकी इंतजामिया और आई थिंक नेतन्याहू चाहते हैं कि इट्स नॉट ओनली कि आप न्यूक्लियर प्रोग्राम को रोल बैक करें, बल्कि वो कह रहे हैं कि बैलिस्टिक मिसाइल पावर को ग्रेजुअली खत्म करें। तो इसका मतलब है कि ईरान को टोटली डिफेंसलेस बनाया जाए एंड मे बी लेटर ऑन उनको स्ट्राइक किया जाए। लीबिया के साथ आपको पता ही अक्सर हुआ था, और न्यूक्लियर प्रोग्राम छोड़ा, मिसाइल प्रोग्राम, बाद में जो अक्सर हुआ। इसी तरह यूक्रेन की मिसाल ली जाती है कि न्यूक्लियर प्रोग्राम छोड़ दिया था और बाद में फिर उनको सफर करना पड़ा। तो ये एक बहुत बड़ा सवाल है। बाकी जो है ईरान की तरफ से मिलिट्री प्रिपरेशंस भी आई थिंक अरूज पे हैं। उसमें अंडरग्राउंड आपको पता है उनके पास सिटीज हैं, मेरे ख्याल कोई 8 से 10 आप कह लें मिसाइल सिटीज हैं। और एक रिपोर्ट ये भी है कि शायद अंडर वाटर भी एक एबिलिटी, अभी हमें पता नहीं एग्जैक्टली किस जगह पे है। मोस्ट प्रॉब्ली अगर है तो फिर ये गल्फ ऑफ एदन के पास होनी चाहिए, जहां से वो डायरेक्टली अटैक कर सकते हैं हूतीज की मदद से। प्रॉक्सीज को भी तैयार किया जाए तो सिचुएशन बड़ी खतरनाक है। सिर्फ ये है कि तुर्किया और किसी हद तक पाकिस्तान में एक कंसेंसस है कि खुदा ना खास्ता अगर ईरान डिस्टेबलाइज होता है तो फिर ये अगली बारी इन दोनों मुल्कों की है, और इस पे बड़ी सीरियस डिबेट हो रही है। दैट्स व्हाई तुर्किया इज इंटरेस्टेड। मुस्लिम नेटो की भी बात थी, वो समझते हैं कि तीनों तरफ जो है डिस्टेबलाइजेशन होगी। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, खबरें तो ये भी आ रही हैं कि आपने हुम्स पे ईरान ने कश्तियों पे कब्जा भी कर लिया और अमेरिका का जो सारा रास्ता है उसको बंद कर दिया है, तो जिससे अमेरिका में अब बड़ी तशवीश है और वो हमला करने को बिल्कुल तैयार बैठा है। क्या आपके पास इस तरह की कोई खबरें हैं? देखिए मेरा तो ये जो असेसमेंट है, मतलब सोशल मीडिया में तो डेफिनेटली ये चीजें देखी गई हैं, लेकिन स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ में कोई मेजर एक्टिविटी जो है इस वक्त अमेरिका नहीं चाहेगा। बड़ा तंग रास्ता, आपको पता है 50-60 किलोमीटर टोटल चौड़ाई है, और उसमें अगर आप अंदर आ जाते हैं स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ से, यू एंटर इनटू गल्फ, तो फिर यू आर ट्रैप। अगर लेट्स से पीछे से बंद, तो इट कुड बी वेरी वेरी डेंजरस। बाकी इनके जो ऑलरेडी जो अड्डे हैं, चाहे वो कतर में है, सऊदीया में है, यूएई में है या जॉर्डन में, वो तो ऑलरेडी मौजूद है। लेकिन वहाँ भी आई थिंक अरब रियासतें जो है मिडिल ईस्ट की कोशिश कर रही हैं कि ये चीजें इस्तेमाल ना हो, और यू नेवर नो अमेरिकन कैसे ऑपरेट करते हैं। मोस्ट प्रॉब्ली स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ से बाहर रह के ही करेंगे। लेकिन सर एक जो बड़ी अहम बात है वो ये है कि जो ईरान की सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी हैं अली अल्लाह रेजानी साहब,
ان کی جو غیر اعلانیہ یا پہلے سے جو طے شدہ ملاقات نہیں تھی صدر پوٹن کے ساتھ، اس ملاقات کے حوالے سے بڑی خبریں آ رہی ہیں کہ یہ جو ملاقات ہوئی ہے اس میں بہت کچھ طے ہوا ہے، اور ایران اور روس کا ایک دفاعی معاہدہ بھی ہونے کو ہے، اور اس کے علاوہ ایران کو پوری سپورٹ جو ہے وہ دے دی ہے، میزائل بھی دیے ہیں بہت سارے، اور ایران جو ہے اس نے آبنائے ہرمز پہ جو یہ سارے معاملات کیے ہیں یہ روس کی پشت مکمل طور پہ اسے حاصل ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ایک تو اس پہ تھوڑا سا تبصرہ کر دیں، دوسرا بتا دیں کہ اگر خدا نہ خواستہ امریکہ ایران پہ حملہ کرتا ہے تو روس اور چین واقعی فزیکلی کیا اس کی مدد کریں گے؟ I think اگر تو کنورجنس آف انٹرسٹ دیکھیں رشیا اور چائنا کے بعد، کہ چائنا کو میں زیادہ اس میں ایڈ کروں گا کہ جسٹ امیجن کہ ایران فال کرتا ہے اور ایک پرو زائنس رجیم جہاں آتی ہے، امیجن کریں کتنا لاس ہو، یو لوز دا انٹائر ہائیڈرو کاربن ہب کیسپین سے لے کے گلف تک ٹوٹل کنٹرول، پھر کیا بنے گا؟ اور پھر اس میں شے بھی ملے گی ایسی قوتوں کو۔ تو میرے خیال میں رشیا کا اپنا انٹرسٹ ہے، نارتھ ساؤتھ کوریڈور بھی ہے، پھر ایران نے بڑی مدد کی ہے رشیا یوکرین وار میں، جو ہزاروں کی تعداد میں شہید ڈرون دیے تھے، تو وہ رشیا کو بھی یاد ہے۔ تو ابھی شاید یہ بھی ہے کہ رشیا ایران ایک نیول ایکسرسائز بھی شروع کرنے والے ہیں گلف میں۔ تو میرے خیال میں یہ جو ہے ڈیفینیٹلی سارے کارڈ جو ڈسپلے نہیں کیے جاتے، اسی طریقے سے سگنلنگ ہوتی ہے کہ رشیا اور چائنا ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی ضرور آئیں گے مدد کو۔ ابھی بھی جو اس کا ایلن مسک کا سسٹم تھا اسٹار لنک کو یوٹیلائز کرنے میں، آئی تھنک موسٹ پرابلی چائنیز ٹیکنالوجی استعمال ہوئی، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں شاید ان کے وہاں پہ آپریٹرز بھی تھے۔ تو یہ سٹیکس آر ویری ہائی اور ہمارے لیے بھی بڑی خطرناک بات۔ اگلا نمبر جس طرح ترکی میں ہے کہ ہم بات بھی کر رہے تھے کہ عرب ریاستیں جو ہے کوشش کر رہی ہیں کشیدگی کو کم کرنے کی۔ ہم نے دیکھا کہ جنوری کے آغاز میں جب صدر ٹرمپ دھمکیاں دے رہے تھے کہ ایران پر حملہ کرنے کے حوالے سے مختلف سٹیٹمنٹس آ رہی تھی، تو عرب ریاستوں نے کافی اہم رول پلے کیا اور صدر ٹرمپ نے ایون اس فیصلے سے وہ بیک کر گئے، لیکن پھر دوبارہ یہ حملے کے حوالے سے خبریں آنا شروع ہو گئیں۔ تو کیا سمجھتے ہیں کہ اب بھی اگر عرب ریاستیں مؤثر کردار اپنا ادا کریں تو صدر ٹرمپ کو یا امریکہ کو روک سکتے ہیں حملے سے؟ کوئی ثالثی کا رول پلے کر سکتا ہے؟ جس طرح سے رشیا نے بھی ابھی پچھلے دنوں بات کی تھی کہ میڈیشن کا انہوں نے بھی آفر کروائی تھی کہ وہ ثالث کا رول پلے کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اچھا بریگیڈیئر صاحب، اس میں ایک بات اور شامل کر دیں کہ عرب ریاستوں کا تو اس میں رول تھا، لیکن اس میں بہت سارا رول جو تھا وہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کا تھا، اور خبریں تو یہ ہے کہ جنرل عاصم منیر صاحب جب پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ کھانے کی ٹیبل پہ بیٹھے تھے تو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ان سے کہا کہ آپ کھانا کیوں نہیں لے رہے؟ تو انہوں نے کہا جی پہلے میں صرف آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ایران کے حوالے سے آپ کا کیا معاملہ ہے۔ تو پھر پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ان سے کہا کہ آپ مجھے بتائیں، ایران کے بارے میں مجھے گائیڈ کریں۔ تو پھر فیلڈ مارشل نے مسلسل 20 منٹ تک ان کو ایران کے بارے میں بریف کیا، اور وہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں ان کی رائے تبدیل ہوئی اور انہوں نے کہا کہ ان باتوں کا تو مجھے پتہ ہی نہیں تھا۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان سارے معاملات میں اب موجودہ صورتحال میں فیلڈ مارشل کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ آئی تھنک یہ بالکل بات ٹھیک ہے کہ اس میں لیڈرشپ نے، پولیٹیکو ملٹری لیڈرشپ نے، ملٹری ڈپلومیسی نے بڑا رول پلے کیا ہے۔ اور جو میں بات کر رہا ہوں اسی کو اگر آپ دیکھیں، جو تھریٹ کریٹ ہوگی اگر ایران فال کرتا ہے تو 3 ڈائریکشن میں ہوگی، اور تینوں اگلے ٹارگٹ ہیں۔ پاکستان ایسٹ میں خدا نخواستہ پاکستان و بلوچستان سے کاروائی ہوگی، اور پھر ترکی کا کردش علاقہ ہے نارتھ میں کنیکٹ، پھر ساؤتھ میں گلف ہے۔ تو اس لیے عرب ریاستیں بھی نہیں چاہتی، ایون سعودی عربیہ ڈزنٹ وانٹ اٹ۔ تو میرے خیال میں اگر ڈپلومیٹک پریشر بڑھایا جائے تو چیزیں شاید سیٹل ہو جائیں۔ ابھی کچھ سگنلنگ کی ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہ شاید وہ تو کہہ رہے ہیں جی کہ ایرانی آنا چاہتے ہیں نیگوشیٹنگ ٹیبل پہ، لیکن موسٹ پرابلی کچھ لحاظ سے امریکہ آئسولیٹڈ بھی ہے۔ آپ نے دیکھا ہے کہ یو کے پرائم منسٹر گئے ہیں چائنا، پھر کینیڈین پرائم منسٹر گئے، تو ایک لحاظ سے نیٹو الائنس خود جو ہے خطرے میں ہے۔ تو اتنا بڑا رسک اگر لینا ہے امریکہ نے صرف اسرائیل کے کہنے پہ، تو آئی تھنک دس شوڈ بی ویری ڈراسٹک پالیسی۔ لیکن پتہ نہیں ہے بیکاز امریکن اسٹیبلشمنٹ کی جو کیلکولیشن ہے آنیسٹلی اس کا اسیس کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے کہ واٹ از ان دیئر مائنڈ، اینڈ آئی ایم شیور انہوں نے کوئی نہ کوئی پلان کیا ہوا۔ لیکن یہ بھی 3 سیناریوز ہیں، لیکن آل ٹولڈ کوشش ہونی چاہیے کہ ڈپلومیسی